Alhamdulillah Rabbil Alameen, wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Mujib Qazi, and you're watching Washington Roundtable on VOK TV. I'm joined by again Javed Rastoor Saab, who is chairman for Kashmir Solidarity Council and a senior analyst, keeps a close eye what's happening on ground in Pakistan and Kashmir. Obviously, our topic is to discuss about Kashmir, about Pakistan, what's happening. वो राठौर साहब सबसे पहले तो थैंक यू सो मच, वेलकम टू द शो. माय प्लेजर सर, थैंक यू. एक उर्दू का कहावत है कि घर को आग लग गई घर के चिराग से. बिल्कुल. और पाकिस्तान में कुछ ऐसा ही हो रहा है कि आज बल्कि मैं इंटरव्यू सुन रहा था प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब का, वो भी इसी ही कंसर्न को शो कर रहे थे कि और आपका भी मैं एक व्लॉग देख रहा था, माशाल्लाह उसको अच्छे खासा व्यूअरशिप मिली है, और जिसमें आपने अलूड किया कि घर में अगर कोई गड़बड़ हो जाए, किसी से गलती हो जाए, कोई गुस्से में आके बर्तन तोड़ दे, तो आप उस बंदे को नहीं मार देते, आप उसको उसकी तस्हीह करते हैं, उसके साथ काउंसलिंग करते हैं, रिकन्सिलिएट करते हैं. लेकिन पाकिस्तान में इस वक्त क्या हो रहा है कि पाकिस्तान सबका घर है, जितने भी पॉलिटिशियंस हैं, इंस्टीट्यूशन है, जुडिशरी है, जितने भी रिलेटेड इंस्टीट्यूशन हैं जिनका काम है मुल्क की भागदौड़ को आगे चलाना है, इंस्टीट्यूशन को स्ट्रांग करना और मुल्क की भागदौड़ को आगे चलाना. प्रॉब्लम ये हो रही है कि जिनके हाथ में लीड है, जो पॉलिटिशियंस हैं इस वक्त दोनों साइड के, दिन में 15 से 20 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही हैं, आग को बुझाने के बजाय आग को इग्नाइट किया जा रहा है. आपको उनके लिए क्या मशवरा है? देखें जी, अगर उनको अपने मुल्क से मोहब्बत है, अगर उनके अंदर थोड़ी बहुती भी इंसानियत है, लोगों का दर्द है और पाकिस्तान का दर्द है, तो फिर वो इस रवैये से पीछे हटें. जो उनका रवैया है, जो उनका एटीट्यूड ही है, वही यहाँ लेकर आया इस सूरत हाल को. अब ये देखें, जो 9 मई के वाक़यात हुए काबिले मज़म्मत हैं, अफसोसनाक हैं और हर सूरत में नहीं होने चाहिए. सब लोग उनकी मज़म्मत करते हैं, लेकिन ये कोई नहीं सोचता कि ये हुआ क्यों. यानी वो लोग जो अपनी फौज से मोहब्बत करते हैं, फौज की खातिर हर वक्त जान देने के लिए तैयार होते हैं, फौज के लिए दुआएं करते हैं, और जब जंग लगती है तो वो फौज के साथ खड़े हो जाते हैं. तो आज क्या बात हो गई कि वही लोग फौजी इंस्टॉलेशन की तरफ चल पड़े, फौजी तनसीबात की तरफ चल पड़े. यानी ये ऐसा क्या हो गया, ऑल ऑफ ए सडन क्या हो गया? इमरान खान तो जेल में था, तो फिर लोग कैसे वहां गए? ये सोचने की बात है. और असल मसला यही है जिसके ऊपर कोई ध्यान नहीं दे रहा. असल मसला ये है कि जो कुछ जिस तरह होता रहा पाकिस्तान में, हुकूमतें बनती और बिगड़ती रही, तो चले वो अलग बात है. लेकिन आखिरी वक्त जो जिस तरह मियां साहब की हुकूमत को हटाया गया और फिर उसके बाद इमरान खान की हुकूमत को हटाया गया, तो उसके बाद लोग जो है वो बिल्कुल ये समझ गए कि जो इंस्टेबिलिटी है, जो पोलराइजेशन है, इसके पीछे आर्मी है, लिहाजा आर्मी ही की वजह से ये सारे मसले होते हैं. तो उन्होंने इसलिए ये रुख किया, अपना गुस्सा निकाला आर्मी के ऊपर, या उनको गाइड किया गया, वट एवर रीजन, जो गलत था, सही नहीं है, लेकिन ये एक लॉजिक था. अब तो नए आर्मी चीफ आए थे और उनका फर्ज ये बनता था कि ये जो मिस परसेप्शन या परसेप्शन क्रिएट हो रही है आर्मी के बारे में अवाम के अंदर, वो इसको खत्म करें. और वो इसको ऐसे ही खत्म कर सकते थे कि अगर वो कोई ऐसे डिसीजन लेते जिसकी वजह से आर्मी का जो इमेज है वो रेस्टोर होता, आर्मी की क्रेडिबिलिटी बेहतर होती, आर्मी का इमेज बेहतर होता, और अवाम और आर्मी के दरमियान जो एक किस्म की ये समझे कि रंजिशें बढ़ रही थी, गलतफहमियां बढ़ रही थी, वो खत्म होती. अब जो हुक्मरान थे पीडीएम के, उन्होंने पूरी कोशिश की कि आर्मी और पीटीआई के दरमियान जो नफरतें पैदा हों, रंजिशें बढ़ें, दूरियां बढ़ें, ताकि उसका फायदा सियासी वो फायदा उठाएं. और ये सियासी लोग थे, पुराने गुर्गे थे, और इन्होंने बड़ी खूबसूरती से और बड़ी कामयाबी से इन्होंने आर्मी और पब्लिक को आमने सामने कर दिया. अब जिसका नुकसान जो है वो डेफिनेटली आर्मी को भी पहुंचा, मुल्क को भी पहुंचा, और पूरी दुनिया में मुल्क का एक जो
اور ایک تشخص تھا ایک جمہوری ملک کی حیثیت سے، وہ ختم ہو گیا، ایک اسلامی ملک کی حیثیت سے وہ ختم ہو گیا۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ یار یہ اسلامی ملک ہے جہاں عورتوں کو گھسیٹا جا رہا ہے بالوں سے پکڑ کر، اور جو معذور عورتیں ہیں انہیں بھی بخشا نہیں جا رہا، جو عورتیں عمر رسیدہ ہیں ان کو دھمکی دی جا رہی ہے، اور ابھی یہ بھی خبریں پتہ چلی ہیں کہ کچھ عورتوں کے ساتھ، بچیوں کے ساتھ تھانوں میں ریپ کیا گیا ہے۔ یعنی یہ آپ تصور کر سکتے ہیں کہ ایسا پاکستان میں ممکن ہے؟ اور کیا پاکستان اسی لیے حاصل کیا گیا تھا کہ یہاں اپنی ماؤں بہنوں کی عزتوں کو محفوظ بنانے کے بجائے ان کی آبرو ریزی کی جائے سرکاری سرپرستی میں؟ تو یہ تو دیکھیے راٹھور تصور نہیں صاحب، ہو سکتا۔ اس میں نا آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے، جب جس دن یہ عمران خان کو ابڈکٹ کیا گیا اور اگلے دن انٹرنیٹ شٹ ڈاؤن کر دیا گیا، یہ بھول گئے یہ آرکسٹریٹر آف دس ہول پلان کہ جو کیمرہ ہے آپ کے اسمارٹ فون کا وہ چلتا رہتا ہے، اور اس نے بہت سارے امیجز، بہت سارے ویژولز ریکارڈ کر لیے، اب وہ سرفس پہ آنا شروع ہو گئے۔ آپ حیران رہ جائیں گے کہ وہاں پہ جہاں پہ یہ لاہور میں کور کمانڈر کا جو گھر ہے، وہاں پہ جاتے ہوئے راستے میں کہتے ہیں کہ بہت بڑا ایک بیل بورڈ لگا ہوا ہے جس میں مریم نواز شریف اور شہباز شریف کا بہت بڑا پوسٹر لگا ہوا ہے۔ اس پہ تو کسی نے بالکل مطلب ایک پتھر تک نہیں پھینکا، جو کہ نہیں پھینکنا چاہیے تھا کسی کو بھی۔ ہم تو کسی قسم کی وائلنس کو کنڈیم کرتے ہیں، لیکن وہ کون سے محرکات تھے، وہ کون سے لوگ تھے، وہ کون سی فورسز تھیں جنہوں نے اس کو ری راؤٹ کیا اور بھیجا کور کمانڈر کا؟ ہم 3 دن سے اسی چکر میں پڑے ہوئے، لیکن آج میں چاہوں گا کہ آپ ذرا مجھے یہ بتائیے کہ اس آگ کو بجھایا کیسے جا سکتا ہے؟ دیکھیں جی، آپ نے بڑا اہم نکتہ اٹھایا، پہلے میں اس پہ بات کر لوں پھر آگے آتا ہوں۔ دیکھیں یہ جو لوگ اس وقت حکومت میں ہیں، یہ ان کو پتا ہے کہ پلاننگ کیسے کرنی ہے اور کیسے لوگوں کو زیر کرنا ہے۔ جب سے انہوں نے کہا کہ عمران خان ایک فتنہ ہے، تب سے انہوں نے یہ پلان بنانا شروع کیے اور مختلف آپشنز پہ کام کرنا شروع کیا۔ یہ سائملٹینیسلی ملٹی ڈائریکشنز کے اوپر، ملٹیپل آپشنز کے اوپر کام کر رہے تھے کہ کون سا آپشن جو ہے ہم ایگزیکیوٹ کریں، اور اس سے پی ٹی آئی کو جو ہے وہ اس کے ساتھ، آرمی کے ساتھ لڑائیں، اور پی ٹی آئی کو ہم بین کریں۔ تو یہ انہوں نے کئی پلان بنائے، اور ان میں سے یہ ایک پلان ہے انہوں نے ایگزیکیوٹ کیا۔ اور انفارچونیٹلی جو ہے اس پلان کو جو پاکستان کی آرمی ہے انہوں نے بھی بائی کر لیا، اس لیے کہ آرمی کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جن کا شاید عمران خان سے ایک پرسنل ریونج ہے یا پرسنل انوماسٹی ہے، لائکنگ ہے یا ڈس لائکنگ ہے۔ تو اس وجہ سے آرمی نے بھی یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے اس کی سازش میں آرمی بھی آ گئی، اور آرمی بھی استعمال ہو گئی، اور میں سمجھ رہا ہوں کہ آرمی بھی ابھی بھی استعمال ہو رہی ہے، چونکہ اس کے جو ریپرکشنز ہوں گے وہ آرمی کے لیے اچھے نہیں ہوں گے اور نہ پاکستان کے لیے اچھے ہوں گے۔ اب آپ کہتے ہیں کہ اس آگ کو بجھایا کیسے جائے؟ اب دیکھیں، اس آگ کو پی ڈی ایم نے تو بجھانا نہیں کسی بھی صورت میں۔ دیکھیں، جو لوگ آگ لگاتے ہیں نا، وہ اس لیے نہیں لگاتے کہ اس آگ کو بجھایا جائے، وہ اس لیے لگاتے ہیں کہ جس جگہ پر لگاتے ہیں ان کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ یہ بلڈنگ، یہ عمارت جل کر راکھ ہو جائے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت جو سسٹم ہے وہ جل کر راکھ ہو جائے، تاکہ اگر سسٹم کو لپیٹا نہ گیا، اگر سسٹم لپیٹا نہیں جاتا تو عمران خان کو ہٹایا جائے، اگر وہ قابو نہیں ہوتا تو سسٹم کو لپیٹا جائے۔ اگر ایسا نہیں ہوا تو ہم لوگوں کا فیوچر نہیں ہے، لہذا سسٹم لپیٹا جائے، ملک کو نقصان پہنچے تو کوئی بات نہیں ہے۔ اس وقت جو ایک بڑی رسپانسبلٹی جو عائد ہوتی ہے، میرا خیال ہے کہ وہ 2 قوتیں بلکہ 3 قوتیں۔ ایک تو سب سے پہلے جو رسپانسبلٹی ہے وہ پاکستان آرمی پر ہے، کہ پاکستان آرمی جو ہے وہ ڈیفینڈر ہے کس کی؟ ملک کی یکجہتی کی، ملک کی انٹیگریشن کی، ملک کی ساورنٹی کی۔ اور ملک کے اندر کوئی گڑبڑ پیدا ہوتی ہے تو یہ حکومت، فوج کا کام ہے کہ وہ اپنا رول پلے کرے، لیکن وہ رول چند لوگوں کے اشارے پر اپنے ہی لوگوں کے خلاف ان کی زندگی کو اجیرن بنا کر اور ان پر تشدد کر کے ان کو اریسٹ کر کے نہیں کیا جا سکتا، بلکہ یہ براڈر پرسپیکٹو میں بہت اچھے ڈیسیژن لے کر یہ کیا جا سکتا ہے۔ دوسرا جو فرض ہے وہ عدلیہ کا ہے، کہ عدلیہ بغیر کسی
बगैर किसी मसलियत के वो अपने फैसले करे आइन और कानून के मुताबिक। अगर देखें उसके फैसले अदलिया के मानते हैं या नहीं मानते, इससे तो अदलिया को नहीं होना चाहिए सरोकार के हमारा फैसला नहीं मानेंगे। अगर कोई नहीं मानेगा तो वो मुजरम होगा, अगर वो अभी मुजरम नहीं होगा तो तारीख के अंदर वो मुजरम होगा, लेकिन अदलिया सरखरू होगी। इसलिए अदलिया को बगैर किसी डाउट के अपने फैसले करने चाहिए। फिर उसके बाद पाकिस्तान की जो जर्नलिस्ट कम्युनिटी है उनको इकट्ठे होके मुत्हिद होके आज़ादी सहाफत के लिए और बुनियादी इंसानी हकूक की आज़ादी के लिए इकट्ठा होना चाहिए, आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। फिर पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी को सामने आना चाहिए। मैं पीटीआई की बात नहीं कर रहा, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी जो कभी औरतों के हकूक के लिए आती है, कभी बच्चों के हकूक के लिए आती है, कभी मजदूरों के हकूक के लिए आती है, उसको सामने आना चाहिए। फिर उसके अलावा जो लायर कम्युनिटी है उनको सामने आना चाहिए। और फिर उसके बाद जो है पाकिस्तान के अवाम तो बाद में आएंगे, वो बेचारे तो अभी दबे हुए हैं, लेकिन पाकिस्तान के अवाम को सामने आना चाहिए बहुत शुक्रिया। पीसफुल तरीके से। यही तरीके हैं, इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। आप ये समझें कि अगर आप पीडीएम से आप कोई तवक्को रख रहे हैं, आप अगर तवक्को नवाज शरीफ से है या शहबाज शरीफ से है या राना सनाउल्लाह से है या जरदारी साहब से है, मुझे तो उनसे कोई तवक्को नहीं है, जरा भर तवक्को नहीं है। वो टाइम वेस्ट करने वाली बात होगी, ना मुज़ाकरात होंगे, ना मुज़ाकरात कामयाब होंगे। अगर कोई मसाइल को हल कर सकता है इस वक्त तो सिविल सोसाइटी सामने आए, जर्नलिस्ट सामने आए, पाकिस्तान आर्मी जो है अपना कंडक्ट जो है वो बदले और बकौले आरफ अलवी साहब के ठंडा पानी पिए, ठंडा सांस ले और फिर वो फैसले करे जो मुल्क के लिए और अवाम के लिए और आर्मी के लिए फायदेमंद हो। ऐसे ना हो कि वो नफरत पैदा करे। अब देखें 4-5 हजार लोगों को आप मुकदमे बनाकर उस मिलिट्री कोर्ट में सजाएं देंगे, उसका नतीजा क्या होगा? वो 4-5 हजार के कई हजार रिलेटिव होंगे, उनके अंदर भी नफरत पैदा होगी। तो ये आपने जो जिस तरह वहां किया था वाना में, वही सूरत हाल होगी। आप पूरे पाकिस्तान को तालिबान बनाना चाहते हैं तो आप बनाएं। बहुत शुक्रिया राठौर साहब, आपकी बात से जो चीज़ समझ में आती है वो यही है कि अगर तो आर्मी अपने आप को जज, जूरी और एक्सिक्यूशनर साबित करने की कोशिश करेगी तो नाकाम होगी। अगर पाकिस्तान में मोहब्बत, अमन और सुकून के साथ रहना है और सारे स्टेक होल्डर को साथ लेके रहना है तो आपने लॉयर्स कम्युनिटी, सिविक एंगेजमेंट, हमारे जर्नलिस्ट, हमारी जितने भी सोशल एक्टिविस्ट हैं, सबको इकट्ठा होकर अपने मुल्क की बेहतरी के लिए काम करना होगा। तो अंटिल नेक्स्ट टाइम अपना बहुत ख्याल रखिए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। थैंक यू जनाब, बहुत शुक्रिया।